फैसलाबाद डिवीजन में बिजली बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। 500 मेगावाट शॉर्टफॉल, शहरी इलाकों में 8 जबकि देहाती इलाकों में 10 घंटे तक बिजली बंद रहने लगी। झंग में 2-2 घंटे मुतवासिर बिजली बंद रहने पर अवाम बिलबिला उठे। टोबा और चनियोट में मजीद बदतर हालात, लोड शेडिंग का दौरानिया 12 घंटे तक जा पहुंचा। मामूलाती जिंदगी बुरी तरह मुतासर, अवाम का जीना मुहाल। सरकार की सस्ता आटा फ्राहम करने की कोशिश में फ्लोर मिल मालिकान रुकावट बनने लगे। अवाम को सब्सिडाइज आटे की फ्राहमी की बजाय आटा गोदामों में जखीरा किया जाने लगा। फैसलाबाद के 4 फ्लोर मिल्स को गंदम फराहमी बंद। इकबाल दुकान, बशीर और बाबूगिल फ्लोर मिल्स शामिल। मक्का फ्लोर मिल्स और कमाल फ्लोर मिल्स को शोकाज का नोटिस तहरीरी वजाहत तलब कर ली। झंग की 2 और टोबा की 1 मिल के खिलाफ भी कार्रवाई की गई। सरकारी गंदम कोटा नहीं, प्राइवेट गंदम भी नाकों पर रोकी जा रही है। फ्लोर मिल्स एसोसिएशन फैसलाबाद हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस में फट पड़ी। कोटा बहाल ना किया तो मिल बंद कर देंगे। मालिकान ने इंतजामिया को 3 दिन का वक्त दे दिया। हम अरबाब इख्तियार को 3 दिन का टाइम दे रहे हैं कि ये 3 दिन के अंदर अंदर मामलात को दुरुस्त किया जाए, अदरवाइज फिर हम सरकारी गंदम का कोटा उठाने से बिल्कुल कासर होंगे। जब गंदम नहीं मिलेगी तो डेफिनेट आटा भी नहीं बनेगा और शहर में फिर मसला खड़ा होगा। ये हम चाहते नहीं हैं, लेकिन हमें मजबूर किया जा रहा है। टोबा टैक्सिंग की तहसील पीर महल में खाद डीलर्स की शटर डाउन हड़ताल। हुकूमत की नाकिस और मशरूत पॉलिसी काबिल कबूल नहीं। खाद डीलर्स ने अपना मौक़िफ़ वाज़िया कर दिया। खाद की अदम दस्तयाबी से किसानों की मुश्किलात बढ़ गईं। मौसमियाती तब्दीलियों और खुश्कसाली से गंदम की फसल मुतासिर। फैसलाबाद में गंदम की पैदावार मजमूई तौर पर 15% तक मुतासिर हुई। रवा साल गंदम के शदीद बहरान का खदशा। ज़राई साइंसदानों ने अगीती फसल के नताइज बेहतर करार दिए। डॉलर और पेट्रोल की कीमतें बढ़ने के असरात नजर आने लगे। दीगर अशिया की तरह दालों के निर्ख भी मजीद बढ़ा दिए गए। दाल चना 40 रुपए इजाफे के बाद 220 रुपए किलो हो गई। 60 रुपए इजाफे के बाद दाल माश 320, दाल मसूर 260 रुपए किलो, चना 80 रुपए इजाफे के बाद 380, चावल 180 से 240 रुपए किलो में फरोख्त होने लगे। टेक्सटाइल सेक्टर के रॉ मटेरियल कॉटन यार्न की बरामद ना रुक सकी। 2022 के आगाज में यार्न बरामदात कम हुई, अप्रैल में फिर बढ़ गई। एक्सपोर्टर्स तहफ्फुज़ात का शिकार। बोले रॉ मटेरियल बरामद होता रहेगा तो काम कैसे चलेगा। मुल्क की जरूरत के पेश नजर यार्न एक्सपोर्ट पर मुकम्मल पाबंदी का मुतालबा कर दिया। बिजली, गैस और पेट्रोल की बढ़ती कीमतों पर लोकल हौजी मैन्युफैक्चरर्स शदीद परेशान। फ्यूल प्राइस बढ़ने से कारोबार पर मनफी असरात मुरतब हो रहे हैं। चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी मुल्क फरासत की हुकाम से तहफ्फुज़ात दूर करने की अपील। महंगी बिजली और महंगा रॉ मटेरियल, पावर लूम्स मुश्किलात में। महंगे एनर्जी टैरिफ ने असरात मुरतब कैसे तोड़ा। मटेरियल की कीमतों और किल्लत ने रही सही कसर निकाल दी। पावर लूम्स मालिकान कहते हैं लाखों मजदूरों का रोजगार दांव पर लग गया। चनियोट के नून लीगी एमपीए मौलाना इलियास चनियोटी अपनी हुकूमत से नाला तरक्याती मंसूबों के लिए फंड्स न मिलने पर मुस्तफी होने का इंदिया दे दिया। शहबाज शरीफ के दौर में ऐलान करदा फैसलाबाद रोड की तामीर शुरू न होने पर एतराज उठा दिया। चनियोट में दराए चनाब काबुल आला हुकाम की तवज्जो का मंजर। पुल की हिफाजती दीवारें मुख्तलिफ जगहों से खस्ता हाल हो चुकी। स्लाइड और डिवाइडर्स के साथ जमी धूल मिट्टी भी साफ न की जा सकी। चनियोट के जिला इंतजामिया के अधूरे मंसूबे। शहरी सस्ती तफरी से महरूम। मोहल्ला मौजम शाह में क्लीन एंड ग्रीन फैमिली पार्क मंसूबा मुकम्मल न हो सका। फैमिली पार्क वीरानियों का मंजर पेश करने लगा। मोटरसाइकिल और गाड़ी मालिकान के लिए नई मुश्किल। गुज़िश्ता 4 माह से रजिस्टर्ड नई कार, मोटरसाइकिल और दीगर व्हीकल्स की मलकियत तब्दीली का अमल बंद। एक्साइज हुकाम के मुताबिक मुआहदा खत्म हो गया। स्कैनिंग अमल सूबाई सतह पर मुअत्तल। टैक्स गुजारों को मई में 4 अरब रुपए के रिफंड जारी। बेशतर रिफंड सेल्स टैक्स की मद में जीरो रेटेड इंडस्ट्री को जारी किए गए।
فاسٹ سسٹم کے ذریعے 72 گھنٹوں میں ریفنڈ منظوری دی جاتی ہے۔ حکومت بدلی مگر بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کی نجکاری کی حکمت عملی نہ بدلی، ریکوری 100%، لائن لاسز 0، 46 لاکھ صارفین کی کمپنی فیسکو کا پرائیویٹائزیشن عمل نہ رک سکا، پرائم منسٹر آفس نے ملازمین کی تعداد، تنخواہیں، مراعات اور دیگر اخراجات کی تفصیلات طلب کر لیں۔ محکمہ خزانہ نے کسانوں کو بلا سود ٹریکٹر دینے کی سمری مسترد کر دی۔ محکمہ کوآپریٹو نے کسانوں کو بلا سود ٹریکٹر دینے کی سمری ارسال کی۔ محکمہ خزانہ سے 10 کروڑ روپے مانگے گئے تھے۔ فیصل آباد کی دیہی آبادی میں زچہ بچہ سے متعلق بری خبر، ماں بچہ صحت پروگرام کے تحت 1034 ایمبولینس سروسز سہولت بڑھا دی گئی۔ ایمبولینس اوقات کار شام 6 بجے سے صبح 8 بجے تک کر دیے گئے۔ اب ایمبولینس حاملہ خاتون کو گھر سے لے کر گھر چھوڑ کر آئیں گے۔ پاکستان اور ترکی کے مابین تجارتی شعبے میں بڑی پیش رفت، تجارت، سرمایہ کاری اور اقتصادی تعاون کی بیشتر تجاویز پر ترکی کی رضامندی۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف کے ہمراہ فیصل آباد کی معروف کاروباری شخصیت میاں ادریس بھی موجود۔ دونوں ممالک میں ترجیحی تجارتی معاہدے پر اتفاق، جلد باضابطہ حتمی شکل دی جائے گی۔ فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت کے صدر آصف منیر کی سربراہی میں کاروباری وفد کل وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل سے ملاقات کرے گا۔ انڈسٹری کے دیرینہ مطالبات سامنے رکھے جائیں گے۔ بجلی اور گیس کے ٹیرف تبدیل نہ کرنے کا مطالبہ کیا جائے گا۔ موٹر وے پولیس M4 کو جدید ٹیکنالوجی سے لیس کر دیا گیا۔ مؤثر چیکنگ کے لیے ڈرون کیمرہ آپریٹر اور اسپاٹرز تعینات۔ ڈرون آپریٹرز متعلقہ پیٹرولنگ موبائلز کو خلاف ورزی نوٹ کرائیں گے۔ فیصل آباد ویسٹ مینجمنٹ کمپنی 100% صفائی کے لیے پرعزم۔ کمپنی کی جانب سے گاڑیوں کی خریداری پر اقدامات، نئے ملازمین کی بھرتی اور خالی سیٹیں بھی پر کی جائیں گی۔ ضلع انتظامیہ جھنگ کے کھادوں کی شفاف فراہمی کے لیے اقدامات تیز۔ چیف سیکرٹری کی ہدایت پر رات 8 بجے کے بعد کھادوں کی خرید و فروخت پر مکمل پابندی لگا دی گئی۔ ضلع سے باہر کھاد کی غیر قانونی منتقلی روکنے کے لیے خارجی راستوں پر چیک پوسٹ بھی قائم۔ ضلعی انتظامیہ ٹوبہ اشیاء خوردونوش کی قیمتوں پر قابو پانے کے لیے متحرک۔ ڈپٹی کمشنر ظاہر سہیل کی تاجر برادری سے ملاقات، تعاون کی اپیل کی۔ بولے سستے آٹے کے سٹالز لگائے گئے ہیں، تاجروں کا تعاون انتہائی اہم ہے۔ پنجاب حکومت کی ہدایت پر ریونیو عوام خدمت سروسز کا دوسرا روز۔ لالیہ میں اسسٹنٹ کمشنر رانا کامران اشرف نے سائلین کے مسائل سنے۔ سمندری میں اسسٹنٹ کمشنر فیصل سلطان نے کھلی کچہری لگائی۔ تانیہ والا میں تحصیلدار سہیل نیاز نے سائلین کے مسائل کے حل کی یقین دہانی کرائی۔ ڈی آئی جی جیل خانہ جات فائد اللہ گوندل کا فیصل آباد میں اردل روم۔ ریجن بھر سے مختلف شکایات کی سماعت کے لیے 10 اہلکار پیش ہوئے۔ اکاؤنٹ میں خودبر 2 نوکری سے برخواست، 2 اہلکاروں کو معمولی سزائیں، 3 معطل اہلکاروں کو بحال کر دیا گیا۔ روٹری کلب جنوبی فیصل آباد کے وفد کا اپنا گھر یتیم خانے کا دورہ۔ صدر کلب عتیق ہرل، ممبران کمل مختار اور ڈاکٹر آصف گوہر ہمراہ، سیکرٹری فائنانس شیخ عبدالستار سمیت دیگر کی ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی۔ ادارے میں 90 یتیم بچوں کو گھر جیسی سہولیات فراہم کی جاتی ہیں۔ پاکستان انجینئرنگ کونسل کے اشتراک انجینئرز کی پروفیشنل ڈیولپمنٹ ٹریننگ، پرنسپل اکیڈمی اور ریسرچ پرسن انجینئر ظفر اقبال بٹو نے لیکچرز دیے۔ آبی وسائل ڈیمز کی تعمیر اور آبی ترقیاتی منصوبوں میں رکاوٹوں پر بات کی گئی۔ بڑھتی ہوئی آبادی پر قابو پانے کے لیے چنیوٹ میں آگاہی سیمینار۔ ڈسٹرکٹ آفیسر شہزاد اسلم باجوہ سمیت صحافی برادری کی بھی شرکت۔ وسائل اور آبادی میں توازن وقت کی اہم ضرورت قرار دی۔
साइकिल चलाओ, पेट्रोल बचाओ। फैसलाबाद के साइकिलिस्ट शहरियों को आगाही देने निकल पड़े। सेहत और तंदुरुस्ती और महंगे पेट्रोल से बचाव के लिए साइकिल बेहतरीन करार दी।